नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन हर इंसान की आंख बहुत अश्क बहा रही होगी सिवाय इन तीन इंसानों की आंखों के। वो तीन आंखें कौन सी हैं? आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, क़यामत एक ऐसा लफ्ज़ है जिसे सुनकर लोगों के दिल बेकरार हो जाते हैं। अगर एक मुसलमान के सामने क़यामत का जिक्र किया जाए, इससे एक ही बात याद आती है कि अल्लाह ताला ने क़यामत का वादा कर रखा है और क़यामत एक न एक दिन ज़रूर आकर रहेगी। चाहे दुनिया वाले कितने मर्जी हिफाज़ती इक़दामात कर ले, क़यामत ज़रूर आएगी। जबकि मगरिब और साइंस भी यही कहती है कि क़यामत आएगी। साइंसदानों का कहना है कि कायनात में जितनी मर्जी तब्दीलियां आ जाए, इनसे क़यामत नहीं आने वाली। लेकिन मुसलमानों से जब पूछा जाता है कि क़यामत कब आएगी, तो हर मुसलमान यही कहता है कि अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं। कि जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा जाता है तो आप क्या फरमाते हैं? एक दफ़ा बारगाह नबूवत में एक आदमी आया। उसने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, क़यामत कब आएगी? जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक इस बात का इल्म सिर्फ अल्लाह ताला को है कि क़यामत कब आएगी। हमारा यकीन है, हमारा ईमान है कि अल्लाह का वादा सच्चा है। क़यामत ज़रूर आएगी। कब आएगी अल्लाह बेहतर जानता है। अल्लाह ताला ने जिन्नो इंस को सिर्फ अपनी वाद के लिए पैदा किया है। जिस दुनिया में नेक अमाल करेगा, अल्लाह को राज़ी करेगा, अल्लाह ने उसके लिए आखिरत में इनामात रखे हैं। और जिस दुनिया में अल्लाह को नाराज़ करेगा, अल्लाह ने उसके लिए आखिरत में अज़ाब तैयार कर रखा है। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह भी इरशाद फरमाया कि मेरी इज्जत की कसम, मेरे जलाल की कसम, मेरे बुलंद मर्तबे की कसम, जब तक मेरे बंदे मुझसे मग़फ़िरत तलब करते रहेंगे, मैं उन्हें मुआफ़ करता रहूँगा। इंसान की खसलत है कि वो नसियान से महफूज नहीं है। इसके तहत तो वो दानिस्ता या दानिस्ता गुनाह कर पड़ता है। लेकिन बेहतर इंसान वो है जिसे गुनाह के बाद ये एहसास हो जाए कि उससे गलती हो गई है। अगर उसने तौबा ना की तो ये गलती अल्लाह ताला को नाराज़ कर देगी। उससे अपने माबूद दो मालिक की नाराज़गी की सूरत भी बर्दाश्त नहीं होती। इसलिए वो पूरी तौर पर अल्लाह ताला के दरबार में हाजिर होकर गिड़गिड़ाता है और आइंदा ऐसे गुनाह ना करने का पक्का अज़म करते हुए तौबा करता है। जबकि उस जहां में कई ऐसे बदनसीब सियाहकार भी हैं जिनको जिंदगी भर ये एहसास नहीं होता कि उनका मालिक उनसे नाराज हो चुका है, और वो हैं कि दिन रात गुनाह करते चले जाते हैं और रात को गहरी नींद सोते हैं या मजीद गुनाहों पर मबनी अमाल में मशरूफ रहकर जिंदगी गुजार देते हैं। जबकि अल्लाह करीम पहले आसमान पर आकर दुनिया वालों को आवाज देता है कि ए दुनिया वालों, कोई मुझसे अपने गुनाहों की मग़फ़िरत तलब करते हैं, कोई तौबा करने वाला मैं उसे अपनी रहमत से बख्श दूं। गुनाह के बोझ से अगर दिल भारी और जहन में परेशानियों का शिकार हो जाए तो इस्तिग़फ़ार करना आपके दिल को पुरसुकून कर देता है। तो किसी भी वक्त जब चाहे कर सके हैं। बिलाशुबह तो इस्तिग़फ़ार करने से अल्लाह अपने बंदे पर रहमत के दरवाजे खोल देता है। हमारा दिन हमें गुनाहों से बचने का दर्स देता है। लिहाजा अगर खुलूस नियत के साथ तौबा की जाए तो बारगाह इलाही में कबूलियत का दर्जा पाती है और गुनाहों का खात्मा होता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में मुसलमानों की फलाह के लिए इस्तिग़फ़ार के बड़े फ़वाइद बताए हैं। कुरान पाक में एक जगह इस्तिग़फ़ार की अहमियत इस तरह बयान की है कि अपने रब से माफ़ी मांगते हो, बेशक वो हमें माफ़ी देने वाला है। यानी सिर्फ अल्लाह ही से रहमत के तलबगार रहें, क्योंकि वो मुआफ़ करने वाला है। एक हदीस के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला इसे अपने अर्श के साए में जगह देगा जिसने तन्हाई में अल्लाह ताला का ऐसे जिक्र किया कि इसके आंसू जारी हो गए। खलूसे दिल से अल्लाह के बारगाह में मुआफ़ी तलब करने से दुआ को कबूलियत का शरफ हासिल होता है। किसी मोमिन के लिए दुआ से बेहतर और कोई चीज़ नहीं है। वो जो कुछ अपने रब से मांगता है, जिस भी चीज की उम्मीद रखता है, एक दिन जिसका रब उसे नवाज देगा। क्योंकि बहैसियत मुसलमान हमारा ये यकीन है कि सिर्फ अल्लाह ताला के पास ये इख्तियार है कि वो हमारी दुआएं कबूल करने पर कादिर है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का ये वादा है, अल्लाह ताला से मुआफ़ी तलब करते रहने से वो रिस्क में खैरो बरकत अता करता है। मोमिन के रिस्क में यह फरावानी एक मखसूस मुद्दत के लिए होती है। इस बात की वजाहत इस तरह की गई है कि इंसान अपनी नेमतों को जब फरामोश कर देता है। इस हवाले से फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है,
کہ جس نے استغفار کو اپنے اوپر لازم کر لیا، اللہ اس کی ہر پریشانی دور فرمائے گا اور ہر تنگی سے اسے راحت عطا فرمائے گا اور ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جہاں سے اسے غما بھی نہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمانوں کو آزمائش مصیبت سے دوچار کرتا ہے۔ در حقیقت یہ مومن کا امتحان ہے۔ اللہ تعالیٰ اس طرح مومن کے اپنی ذات اور اسلام پر اعتقاد کی مضبوطی کو جانچتا ہے۔ ایسے وقت میں شکوہ نہیں، اللہ سے معافی مانگنی چاہیے، استغفار کرنا چاہیے، کیونکہ رب العالمین اپنی معافی کے طلبگار بندوں کو سزا نہیں دیتا بلکہ معاف کرتا ہے۔ قرآن زندگی میں ہمیں یہی طرز عمل اختیار کرنے کا درس دیتا ہے۔ تو وہ استغفار کی فضیلت بندے کے لیے اللہ کی رحمت اور فضل کے دروازے کھول دیتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ بہت رحیم و کریم ہے، اور جب ہم اس سے گر گرا کر معافی طلب کرتے ہیں تو ہمیں ہدایت کرتا ہے، اپنی رحمتوں سے نوازتا ہے اور ہمارا دل اپنی جانب راغب کر لیتا ہے۔ قرآن مجید میں استغفار کرنے والوں سے اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ اس کو اپنے بے پناہ فضل سے نواز دے گا، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ ناظرین، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ وہ 3 آنکھیں کون سی ہیں جو قیامت کے دن اشک بہار نہیں ہوں گی۔ نمبر 1، وہ آنکھ جو اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں کو دیکھنے سے باز رہی ہو، یعنی اس آنکھ نے اللہ تعالیٰ کی کسی حرام چیز کو نہ دیکھا ہو، نہ استعمال کیا ہو۔ بصرہ میں ایک بڑے بزرگ گزرے، ان کے بارے میں کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک معمولی غلطی پر 40 سال آنسو بہاتے رہے۔ ایک دن وہ بزرگ بیٹھے ہوئے ایک دوسرے بزرگ ابو سلمہ رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے اپنے گناہوں کا شکوہ کرنے لگے اور کہنے لگے کہ میں نے ایک ایسا گناہ کیا ہے جس پر 40 سال سے رو رہا ہوں۔ تو ابو سلمہ نے بات سن اور حیران ہوئے، ایسا کون سا سزر ہوا ہے؟ وہ کہنے لگا، ایک دن میرے بھائی مجھ سے ملنے آئے، میں نے 1 دینار مچھلی خریدی، چنانچہ میرے بھائی نے وہ مچھلی کھائی۔ میں نے اٹھ کر اپنے پڑوسی کی دیوار سے مٹی کا ایک ٹکڑا اٹھایا تاکہ وہ اس سے ہاتھ پونچھ لے، اپنے ہاتھوں کو صاف کر لے۔ اس مٹی کے ٹکڑے کے اٹھانے پر میں 40 سال سے رو رہا ہوں، کیونکہ وہ ٹکڑا میں نے اپنے پڑوسی کی اجازت کے بغیر اٹھایا تھا۔ کیسا احساس اور کیسا خدا کا خوف ان کے دلوں میں تھا۔ وہی بزرگ نیک لوگ ہیں جنہوں نے اپنی ساری زندگی حرام کھانے، حرام دیکھے بغیر گزار دی۔ نمبر 2، وہ آنکھ جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں، اللہ تعالیٰ کی یاد میں ساری رات عبادت میں جاگتی رہی، جس نے راتوں میں قیام کیا اور اللہ تعالیٰ کی یاد میں اشک بہار ہوئی۔ نمبر 3، وہ آنکھ جس آنکھ سے خوف خدا کی وجہ سے ایک مکھی کے برابر بھی آنسو نکلا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی خطاؤں، اپنے گناہوں اور اپنی نافرمانی پر اللہ تعالیٰ کے حضور اشک بہایا کرو۔ احساس ندامت اور خوف خدا میں بہنے والے آنسو اللہ تعالیٰ کو بڑے محبوب ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اللہ کی شان کریمی کا واسطہ دیں کہ اے اللہ، ہم گناہ گاروں پر، سیاکاروں پر اپنے گھر کے کرم کے فضل و شرف کے دروازے کبھی بند نہ کرنا۔ ہم بے شک جتنے بھی سیاکار ہیں لیکن پھر بھی تیرے ہی ہیں، تو تیرے ہی بندے ہیں اور تیرے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں ہے۔ یا اللہ، ہم تجھ سے بغیر کسی عذر کے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، وہ گناہ جو تنہائی میں کیے گئے اور وہ جو محفل میں کیے گئے اور جو نادانی میں کیے گئے یا انجانے میں کیے گئے، یہ سوچا تھا لیکن کر نہ سکی، اس کی بڑی بری نیت کا جو بھی گناہ ہے، اے اللہ اپنی شان کریمی کے صدقے، اپنے کعبہ کی عظمت کے صدقے ہمیں معاف کر دے۔ اے میرے اللہ پاک، اے میرے غفور الرحیم، اللہ ہم سب کے دکھ درد اور مشکلات کو ختم فرما دے، ہمارے رزق میں، روزگار میں، ہماری روزی میں اضافہ فرما دے۔ میرے اللہ، ہمیں بے شک مانگنا نہیں آتا لیکن تجھے دینا تو خوب آتا ہے۔ میرے اللہ، ہمیں بغیر مانگے ہی عطا کر دے۔ آمین ثم آمین۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کو سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔